सियालकोट में श्रीलंकन मैनेजर के कत्ल में मुलव्विस वहशी दरिंदों की गिरफ्तारी के लिए ताबड़तोड़ कार्रवाइयां। पंजाब पुलिस के 24 घंटे के दौरान 200 मकामात पर छापे। 13 मरकजी मुल्जिमान समेत 120 से ज्यादा अफराद ज़ेर हिरासत। 160 कैमरों की रिकॉर्डिंग और हजारों मोबाइल कॉल्स का भी जायजा। सियालकोट में श्रीलंकन शहरी के कातिलों को सजा मिलकर रहेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान की श्रीलंकन सदर गोटाबाया राजापाक्से को यकीन दहानी। श्रीलंकन वज़ीर आज़म महिंद्रा राजापाक्से का मकतूल के अहले खाना से हमदर्दी का इजहार। कहा यकीन है कि वज़ीर आज़म इमरान खान मुजरिमान को इंसाफ के कटहरे में लाएंगे। सियालकोट पर श्रीलंका से हमारे सिफारती ताल्लुकात खराब नहीं हुए। श्रीलंकन हुकूमत ने हमारी बरवक्त कार्रवाई और जारी तहकीकात पर इत्मीनान का इजहार किया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की गवर्नर हाउस लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि मकतूल श्रीलंकन मैनेजर के ख़ानदान से राबिता कर लिया। लवाहिकीन को इंसाफ दिलाकर रहेंगे। सियालकोट में दरिंदगी, वहशत और जुल्म जबर की यलगार में एक इंसान भी था। फैक्ट्री में ही मैनेजर के ओहदे पर फाइज मलिक अदनान श्रीलंकन मैनेजर को वहशियों से बचाने की सरतोड़ कोशिश करता रहा। मलिक अदनान दरिंदों के हुजूम के आगे बेबसी से हाथ जोड़कर प्रियंता कुमारा की जिंदगी की भीख मांगता रहा। अब तक ने मलिक अदनान की प्रियंता कुमारा को बचाने की वीडियो हासिल कर ली। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर आने का ऐलान। कहा कि धांधली के जरिए आने वाली हुकूमत ने मुल्की मईशत तबाह करके रख दी। हुकूमत को ना रोका गया तो मामला हाथ से निकल जाएगा। यही हाल रहा तो मुल्क का दिफा भी कर्ज लेकर करना पड़ेगा। लाहौर के एन 133 में इंतखाबी दंगल आज सजेगा। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। पीटीआई उम्मीदवार नाअहल करार दिए जाने के बायस मैदान से बाहर। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार असलम गुल को आज खिलाफ ज़ाबिता रैली निकालने पर 50,000 रुपए जुर्माना। स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज दुरानी को नैब ने राहदारी डिमांड पर इस्लामाबाद से कराची मुंतकिल कर दिया। आगा सिराज दुरानी को पीर की सुबह एहतसाब अदालत के रूबरू पेश किया जाएगा। पीपी रहनुमा आगा सिराज दुरानी आमदन से ज़ायद असासाजात बनाने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार हैं। सऊदी अरब से पाकिस्तान को $3 अरब मौसूल। मुशीर खजाना शौकत तरीन का सऊदी क़यादत से इज़हार तशक्कुर। कहा कि इस खैर सगाली के जज्बे पर सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के दिल की गहराइयों से ममनून है। मुल्क में कोरोना से मजीद 8 मरीज इंतकाल कर गए। 431 नए केसेस रिपोर्ट। मुल्क में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 0.91% रही। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, शामिल करेंगे खबरों की तफसील और सबसे पहले आपको बताएंगे वज़ीर आज़म इमरान खान ने सियालकोट वाक़े पर श्रीलंका के सदर से राबिता किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने श्रीलंका के सदर को मुल्ज़िमान के खिलाफ तमाम वसाइल बरूए कार लाने के लिए यकीन दहानी करार दी है और वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये ट्वीट किया है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा है कि मुत्तहिदा अरब अमारात में मौजूद श्रीलंका के सदर गोटाबाया राजापाक्से से बात की है। सियालकोट में प्रियंता के लर्ज़ाखेज़ कत्ल पर पाकिस्तानी अवाम के गम गुस्से और शर्मिंदगी का बताया। वज़ीर आज़म ने कहा कि हमने श्रीलंकन सदर को 100 से ज़ायद लोगों को गिरफ्तार करने की इत्तला दी है। यकीन दहानी कराई है कि मुल्ज़िमान के खिलाफ कानून की पूरी कुव्वत के साथ मुकदमा चलाया जाएगा। श्रीलंका के वज़ीर आज़म महिंद्रा राजापाक्से ने सियालकोट वाक़े पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि उन्हें यकीन है वज़ीर आज़म इमरान खान अपने अहद को पूरा करते हुए इस वाक़े में मुलव्विस तमाम मुल्ज़िमान को इंसाफ के कटहरे में लाएंगे। श्रीलंका के वज़ीर आज़म ने ट्वीट करते हुए लिखा कि श्रीलंकन मैनेजर के पाकिस्तान में कत्ल पर सदमे में हूँ। मेरी हमदर्दी श्रीलंकन मैनेजर के अहले खाना के साथ है। प्रियंता
کی اہلیہ اور خاندان کے غم میں برابر کے شریک ہیں سری لنکا اور اس کے عوام کو یقین ہے وزیر اعظم عمران خان اپنے عہد کو پورا کرتے ہوئے واقعے میں ملوث تمام افراد کو انصاف کے کٹہرے میں لائیں گے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں، سیالکوٹ میں فیکٹری ملازمین کے تشدد سے ہلاک سری لنکن شہری کی لاش لاہور پہنچا دی گئی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں لاش سیالکوٹ سے لاہور کے نجی ہسپتال منتقل کر دی گئی ہے۔ سری لنکن شہری کی ہلاکت کا واقعہ سیالکوٹ میں فیکٹری ملازمین کے تشدد سے یہ ہلاک ہوا تھا اور اب ان کی لاش کو لاہور پہنچا دیا گیا ہے۔ تفصیلات کیا ہیں یہ جانیں گے اپنے نمائندے احسن ارشد سے۔ احسن، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، سیالکوٹ میں فیکٹری ملازمین کے تشدد سے سری لنکن شہری ہلاک ہو گیا تھا۔ تشدد سے ہلاک ہونے والے سری لنکن شہری کی لاش سیالکوٹ سے لاہور منتقل کر دی گئی ہے۔ سری لنکن شہری پرانتھا کی لاش ریسکیو ایمبولینس کے ذریعے لاہور کے نجی ہسپتال میں منتقل کی گئی ہے، جبکہ جو پولیس ہے ان کا بتانا ہے کہ لاش ضروری کارروائی کے بعد لاہور میں سری لنکن سفارت خانے کے حوالے کی جائے گی اور سری لنکن سفارت خانہ جو ہے اس کو لاش کو خودی پرواز سے سری لنکا منتقل کیا جائے گا۔ لاش ملتے اس وقت پولیس کے ساتھ سیکورٹی اسپتال کے باہر بھی تعینات ہے، پولیس کی سیکورٹی میں جو ہے وہ لاش کو نجی اسپتال میں منتقل کیا گیا ہے۔ جی اپڈیٹ کر رہے تھے ہمارے نمائندے احسن ارشد۔ ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کا کہنا ہے کہ سیالکوٹ واقعے میں ملوث 13 مرکزی ملزمان سمیت 118 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کہا کہ واقعے کی پولیس کو جب پہلی اطلاع ملی غیر ملکی شہری اس وقت تک مر چکا تھا۔ تفصیلات دیکھیے علی چودھری کی اس رپورٹ میں۔ معاملے خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب حسان خاور کی آئی جی پنجاب راؤ سردار کے ہمراہ پریس بریفنگ۔ بولے کہ سیالکوٹ واقعے میں ملوث 118 گرفتار ملزمان میں 13 مرکزی ملزم شامل ہیں۔ واقعے سے متعلق 160 کیمروں کی فوٹیج لے لی، جبکہ گرفتاریوں کے لیے 10 ٹیمیں بنائی ہیں۔ سیالکوٹ واقعے کے مقدمہ میں دہشت گردی کی دفعات شامل ہیں۔ ڈی پی او سیالکوٹ نے 10 ٹیمیں تشکیل دیں جنہوں نے چھاپے مارے اور 200 ریڈز ہو چکی ہیں۔ 118 لوگوں کو ابھی تک زیر حراست لیا جا چکا ہے اور اس پہ جو 13 مین اس کے مرکزی کردار ہیں، جو مرکزی ملزمان ہیں، ان کو بھی پولیس گرفتار کر چکی ہے۔ حسان خاور نے کہا کہ جیو ٹیکنگ کے ذریعے ہزاروں ٹیلی فون کال کا ریکارڈ اکٹھا کیا گیا ہے۔ پرنتھا کا پوسٹ مارٹم مکمل ہو چکا ہے، لاش جلدی سری لنکا بھجوائی جائے گی۔ پرنتھا کی ڈیڈ باڈی تھی، اس کا پوسٹ مارٹم ہو چکا ہے اور اب وہ منسٹری آف انٹیریئر اور منسٹری آف فارن افیئرس کے ذریعے جو سری لنکن ایمبیسی ہے اس کو یہ دے دی جائے گی۔ آئی جی پنجاب راؤ سردار نے بتایا کہ افسوسناک واقعے کا آغاز 10:02 پر ہوا، جبکہ 11 بجے تک پرنتھا کمارا کی ہلاکت ہو چکی تھی۔ پولیس 11:28 پر پہنچی۔ فیکٹری کے اندر سارا انسیڈنٹ ہوا، اس کے اندر پولیس کی موجودگی فیکٹری کے اندر نہیں ہوتی اور انٹیلیجنس ایجنسیز کی موجودگی بھی نہیں ہوتی، تو لیکن اس میں اگر کوئی ہے لیبس کسی بھی طرف سے اس کا ہم جائزہ لیں گے انشاءاللہ اور اس کو کوشش کریں گے کہ آئندہ اس قسم کا نہ ہو۔ ترجمان پنجاب حکومت کا کہنا تھا کہ اطلاعات کے مطابق فیکٹری میں کسی مواد کے ہٹانے پر لوگ مشتمل ہوئے، لیکن یہ واقعہ ہمارے لیے ٹیسٹ کیس ہے۔ جو بھی اس واقعے میں ملوث ہوا اسے نہیں چھوڑا جائے گا۔ علی چودھری، لاہور، اب تک۔